दे दूंगा। बाप बेटी का रिश्ता ही बड़ा प्यारा होता है। लेकिन ला उगनी अन्की मिन अल्लाहि शैआ, ए फातिमा अगर रब ने पकड़ लिया तेरा बाप नबी होते हुए भी तुझे छुड़ा न सकेगा। सोचिए जरा, इन अकीदों को सामने रखिए। इनके नंगे पीरों के नंगे बच्चे जो कह देते हैं वो पूरा हो जाता है। और इधर मोहम्मद रसूलुल्लाह बेटी से कह रहे हैं, बेटी दुनिया में कुछ मांगना है तो मांग ले, देकर राजी कर लूंगा, लेकिन अल्लाह के दरबार में तुझे छुड़ा ना सकूंगा। और अपने बारे में अल्लाह के नबी कहते क्या है, कुल इन्नी अखाफु इन असैतु रब्बी अज़ाब यौमिन अज़ीम, अगर मैं अपने रब की नाफरमानी करूं तो मुझे बड़े दिन के अजाब का डर है। मुझे बड़े दिन के अजाब का डर है अगर मैं अपने अल्लाह की नाफरमानी करूं। मुस्नद अहमद में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मेरा तुम्हारा, अपने रिश्तेदारों को मुखातिब करके, मेरा तुम्हारा दुनिया के रिश्तों का जोड़ है जिसको दुनिया के अंदर निभाऊंगा, अदा करूंगा उनके हकूक को, लेकिन याद करो क़यामत के दिन अल्लाह के अज़ाब से मैं तुम्हें बचा नहीं सकता। कुरान हकीम के जरा इस मकाम पे गौर कीजिए। वक़ालू तख़ज़र रहमानु वलदा सुब्हानहु बल इबादुम मुकरमून। पीरों से आगे बात चलती है, कुछ लोग फरिश्तों को बहुत कुछ करने वाला समझते हैं। आपने तावीज़ देखे होंगे कभी, या जिब्राइल या मीकाईल या इसराफील या फुला या फुला या फुला। अशरफ अली थानवी साहब ने बहिश्ती ज़ेवर के अंदर ये फरिश्तों के, बुजुर्गों के, औलिया के तावीज़ तो हमने सुने हैं, उसमें एक और तावीज़ भी लिखा हुआ है जिसमें फ़िरऔन, हामान, कारून, शद्दाद इनके नाम भी दिए हुए। सुबहान अल्लाह। जिनका रब जिंदा होता है उन्हें किसी और के सहारों की ज़रूरत नहीं हुआ करती। इन फरिश्तों को लोग समझते हैं कि ये फरिश्ते हमारी मुश्किल टाल देंगे, हमारी मुसीबतें दूर कर देंगे, हमारे मामलात को हल कर देंगे। और कुछ लोगों का अकीदा है, जैसे कुफार मक्का का था, कि ये फरिश्ते अल्लाह की बेटियां हैं। तो उन्होंने कहा कि रहमान ने तो बेटा पकड़ा है, सुब्हानहू, अल्लाह इस बात से पाक है, बल्कि ये जितने बंदे हैं ये सब अल्लाह ही के बंदे हैं और ये फरिश्ते भी अल्लाह के बंदे हैं। इनको जो हुक्म दिया जाता है ये उस हुक्म पे अमल करते हैं। सुनिए ज़रा इनके बारे में, इनके तावीज़ लटकाने वालों ज़रा सुनो इन फरिश्तों की हैसियत कुरान क्या बयान करता है। वला यशफ़ऊन वला यशफ़ऊन, और ये सिफारिश नहीं करेंगे, शफाअत नहीं करेंगे। तुम दुनिया में या जिब्राइल या मीकाईल या इसराफील के बड़े बड़े तावीज़ बना के कमरों में लटका लो, गले में लटका लो, गाड़ी से लटका लो, बाजुओं से बांध लो। वला यशफ़ऊन इल्ला लिमन इर्तज़ा, ये क़यामत के दिन सिफारिश उसकी करेंगे जिसकी सिफारिश करने की अल्लाह इनको इजाज़त देगा और अल्लाह राज़ी होगा। अपनी मर्जी से, अपने इख्तियार से, अपने कंट्रोल से, अपनी चाहत से ये किसी के लिए अल्लाह के दरबार में सिफारिश भी नहीं कर सकते। तो मुख्तियार कुल कौन हुआ फिर? ना फरिश्ते हुए, ना औलिया अल्लाह हुए, ना अंबिया हुए। मुख्तियार कुल जो चाहे जब चाहे कर जाए, जिसकी कही हुई बात को कोई टाल ना सके, वो सिर्फ एक अर्श वाला अल्लाह है। और ये फरिश्ते अल्लाह की मखलूक जो अल्लाह से डरते हैं, जिनके डर की कैफियत क्या है, जब इन पर वही होती है ये अपने परों को मारते हैं और ऐसी आवाज़ पैदा होती है जैसे पत्थर पे कोई जंजीर डाली जाए तो आवाज़ पैदा होती है। और फिर कहते हैं कि हमारे रब ने जो कहा है वो हक कहा है, हमारे रब की कही हुई बात गलत नहीं हो सकती। जब इनकी अपनी कैफियत ये है तो बताइए ये किसी की मुसीबत को कैसे टाल सकते हैं? इनके नामों के लिखे हुए तावीज़ दुकान और मकान में लटकाने से खैर और बरकत कैसे हो सकती है कि जब खैर और बरकत का सारा इख्तियार सिर्फ एक अल्लाह के हाथ में है। कुरान हकीम के इस मकाम पे गौर कीजिए। वकम मिन मलकिन फिस समावाति ला तुगनी शफाअतुहुम शैआ इल्ला मिन बअदी अन यअज़न अल्लाहु लिमन यशाअ व यर्दा।
وَكَمْ مِن مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ، آسمان میں کتنے فرشتے ہیں، لا تغنی شفاعتہم شیئا، جن کی سفارش کسی کو کوئی فائدہ نہ دے سکے گی، الا من بعد ان یأذن اللہ، ہاں اس کے بعد کہ اللہ ان کو اجازت دے، لمن یشاء ویرضا، اس کے لیے جس کے لیے اللہ راضی ہو اور اللہ پسند کرے۔ اللہ کے لیے اعلیٰ مثال سمجھانے کے لیے بات، ہمارے انڈیا پاکستان میں جب امتحانات ہوتے ہیں تو 33 نمبر والا پاس ہو جاتا ہے، اور اگر کسی کے 25 27 30 نمبر ہوں، وہ اپنے ٹیچر کے پاس جاتا ہے، ٹیچر ہیڈ ماسٹر کے پاس جا کر سفارش کرتا ہے، جی یہ ہمارا بڑا قریبی عزیز ہے، دوست ہے، پیار کرنے والا ہے، اس کے ابو سے میرے بڑے تعلقات ہیں، تو یہ 30 نمبر تو اس نے لے ہی لیے ہیں، آپ مہربانی فرما کے 3 نمبر پاس مارک اس کو دے دو، اضافی نمبر دے دو تاکہ یہ پاس ہو جائے۔ کیا خیال ہے؟ ہیڈ ماسٹر اس کی سفارش مان کے پاس کر دے گا بچے کو، 3 نمبر اپنے پاس سے اضافی دے دے گا۔ اچھا اب اسی ماسٹر صاحب کے پاس ایک اور بچہ آئے، کہے جی آپ میری بھی سفارش کرو، دیکھو آپ نے اس کی سفارش کی اور وہ پاس ہو گیا، میری بھی کر دو۔ وہ پوچھے بیٹا تیرے نمبر کتنے ہیں؟ کہا نمبر تو میرے انڈا ہی ہے اور کچھ نہیں ہے، 0 ہی ملا ہے مجھے، تو میں کوئی سوال حل نہیں کر سکا۔ کہے گا بے وقوف، تیری سفارش کر کے میں نے اپنی بےزتی کروانی ہے؟ بھئی کچھ تیرے پلے میں ہوتا، کچھ میں سفارش کرتا، کام بن جاتا، اور جس کے پاس ہے ہی 0 اس کی سفارش کون کرے گا؟ اور جو شرک کرتا ہے قیامت کے دن اس کے نامہ اعمال کے اندر کوئی نیکی باقی نہیں رہے گی۔ لہذا مشرک کی سفارش، قبر پہ سجدہ کرنے والا، قبر پوجنے والا، قبر کا طواف کرنے والا، قبر پہ نذر و نیاز دینے والا، قبر پر پیر صاحب کی قبر کی مٹی چاٹ کر شفا کی امیدیں لگانے والا، وہاں کے کڑے پہن کر، انگوٹھیاں اور پتھر، لولو اور مرجان پہن کر کے یہ پیر صاحب کے ہاتھ لگے ہوئے ہیں، تبرک والے یہ پتھر ہے، یہ فیروزہ پتھر ہے، یہ یاقوت پتھر ہے، بابا جی نے اس پہ دم کیا ہے، یہ پہننے سے بواسیر ختم ہو جاتی ہے، یہ بزرگ بڑی پہنچی ہوئے ذات ہے، یہ جو عطا کر دیتے ہیں، یہ مانسیرے کا ننگا پیر ہے، یہ نواز شریف کو ڈنڈے مار دیتا ہے، وہ وزیر اعظم بن جاتا ہے، بے نظیر بھٹو کو مار دیتا ہے تو یہ وزیر اعظم بن جاتی ہے، یہ بڑے پہنچے ہوئے ہیں، ان کے کرنے دھرنے سے سارے مسئلے حل ہو جاتے ہیں۔ جو یہ عقیدے رکھتا ہے وہ مشرک ہے، اور مشرک کی شفاعت قیامت کے دن نہ اولیاء کر سکیں گے نہ فرشتے کر سکیں گے، کیونکہ ان کا ٹھکانہ ہمیشہ کی جہنم ہے۔ یہاں تو یہ عقیدے ہیں کہ ان سب کے اختیار میں قرآن، امام کائنات، امام اعظم، قائد اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایک بات کہتا ہے، بس یہی بات کہہ کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ اللہ عز و جل کہ قرآن حکیم کی آیت پہ غور کیجئے اور پھر سوچئے، جب نبی کا مقام اللہ کی شریعت میں، اللہ کے فرامین کے مقابلے پہ یہ ہے، تو اس شریعت میں کوئی اور دم کیسے مار سکتا ہے؟ وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْدَ الْأَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينَ فَمَا مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ عَنْهُ حَاجِزِينَ۔ اگر یہ رسول علیہ السلام کوئی بات اللہ کی شریعت میں اپنے پاس سے کہیں، اللہ کے ذمے کوئی بات لگائیں، اپنی مرضی اپنی خواہش سے کچھ کہیں، اللہ کے ذمے لگائیں، نتیجہ کیا نکلے گا؟ لَأَخَذْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينَ، ہم ان کو دائیں ہاتھ سے پکڑ لیں، ہم ان کو دائیں ہاتھ سے پکڑ لیں، پھر ان کی شہرگ کو کاٹ ڈالیں، تم میں سے کوئی اپنے نبی کو چھڑا بھی نہ سکے۔ یہ اللہ کی شریعت ہے، یہ اللہ کا دین ہے، یہ اللہ کی توحید ہے، اس کی نگہبانی اللہ کے ذمے ہے۔ بتائیے، جب اللہ کے نبی اپنے پاس سے اللہ کی شریعت میں کوئی اضافہ نہیں کر سکتے، اللہ کے ذمے کچھ نہیں لگا سکتے، بلکہ وہ بھی پابند ہیں اللہ کی طرف سے اتاری گئی وحی کے، تو پھر کوئی اور پیر بابا بزرگ وہ کیسے اس اختیار کے اوپر براجمان ہو سکتا ہے کہ جو وہ کہتا جائے، جو اس کی زبان سے نکلتا جائے؟ وہ کہتے ہیں ملتان کے اندر ایک شاہ شمس تبریز بہت بڑے بزرگ ہیں، BBC.com پر بھی، انٹرنیٹ پر بھی ان کی یہ پوری